मुंबई से हैं शबाना जी, स्वागत है आपका। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम मैम। जी हकीम साहब से बात करनी है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। हकीम साहब आपकी मैं बहुत बहुत मशकूर हूँ। अल्लाह ताला का करोड़ों एहसान है कि आपसे मुझे मिलाया अल्लाह ने, और मिलियंस बार एहसान अदा करे तो कम है। और उस माँ को सलाम जिस माँ के आप बेटे हैं, इतनी अच्छी आपकी परवरिश हुई, और उस बहन को झुककर सलाम, अतिया बाजी को झुककर सलाम कि उन्होंने आपको इतना वक्त दिया कि आप खिदमत खल्क कर सक रहे हैं हर मिल्लत की। और मैंने सिया गोन और जैतून नमक बुलाया था, बहुत मुझे फायदा हुआ। मुझे 10-15 दिन हो गए, नहीं करीब मतलब 1 महीना हो गया, लेकिन मैं 15-20 दिन से ले रही हूँ। पहले तो मुझे कुछ फायदा नहीं दिखा, लेकिन दर्द शुरू हो गया तो मैंने हिम्मत नहीं आ रही। आप बताते कि दर्द हुआ तो थोड़ा फायदा आगे होता है, फिर एकदम से अचानक मेरा दर्द खत्म हो गया। और आप ये भी बताते कि साइड में ले सकते हैं आप दवाएं। आपकी बहुत ज्यादा हम एहसानमंद है, और अल्लाह ने मिलाया मुझको आपसे। रे रोड पर भी आई थी, आपके बंदों को भी मैंने बार्गेनिंग करके ली, उन्होंने भी मुझे दिया है और बहुत अच्छा हुआ। थोड़ी लेट आई दवा, लेकिन आप यकीन मानिए मेरी 11 साल की बेटी है, तो मैं इतनी परेशान रहती थी कि मैं क्या करूं। मेरे दर्द पूरे बदन में दर्द था, झुक कर उठती थी और उंगलियां टेढ़े हो जाती थी, मैं कुछ काम नहीं कर सकती थी, चल नहीं सक रही थी। अभी लेकिन थोड़ा बहुत बाहर निकलना चालू करी हूँ, अभी एक ही बार जाती हूँ कभी, लेकिन दर्द में बहुत आरामी है मेरे का। जैसा 10 रुपये में 60%, 7 रुपये मुझे आराम है। बहुत दुआएं आपको करोड़ों। मैंने आपके चैनल पे दुआ करवाई थी कि बहन जी के हमारा एक्सीडेंट हो गया, तो वहां पर भी आपका नाम ली, तहज्जुद में भी आपके लिए दुआ की। और 15-20 दिन से मैं तहज्जुद पढ़ी जब से मेरी बहन जी का एक्सीडेंट हुआ था। और आपको, राहिल पाशा साहब को, या आपके सामने जो मैडम बैठी है उनका नाम भी बता देना, उनका भी नाम लेके दुआ करूंगी। अभी आपका भी नाम लेके दुआ की। वो माँ को सलाम, वो अल्लाह के करोड़ों और मिलियंस बार एहसान है कि जिसने आपसे मिलाया। मैं पहले नहीं लेती थी, मैं आपका प्रोग्राम 8-10 साल से देखती हूँ, लेकिन अब 2 साल से तो कंटिन्यूअस एक चैनल, कंटिन्यूअस एक के बाद एक देखते रहती थी। लेकिन जब आपकी बातें मेरे दिल में उतरी, आप बोलते थे सिर्फ 6 मिनट दीजिए, 6 दिन दीजिए मुझे, 6 दिन के बाद, तो मैंने इस तरीके से आपके तदरीस से, आपकी मशवरे से, आपकी रहनुमाई से, और आपकी जो बातें मेरे दिल में उतर गई। हकीकत में मैं भी एक 50 साल की माँ हूँ, औरत हूँ, तो मैंने इस चीज को महसूस की कि दूसरी औरतें जो कर रही है बेचारी, तो वो ले रही है, अपन क्यों नहीं ले सकते। और अपनी छोटी बेटी है, और मैंने 2-3 लोगों को और बताया भी हमारे गांव में, हमारी बहनों को भी। तो मेरे को इतनी वो लगी कि आप कितनी खिदमत कर रहे हैं। ये मत बोलिए कि मैं रिटायर्ड हो रहा हूँ, बिल्कुल मत बोलिए, हम लोग बहुत मायूस हो जाती। प्लीज मेहरबानी करके यूं ही ऐसे आते रहे, बैठे रहे, आपको देखते रहे। वो शेर याद आ रहा था, लेकिन अभी बराबर वो शेर याद नहीं। आप बहुत अच्छा शेर बोलते हैं, आपकी बातें तो मैं एक सा टकटकी लगा के सुनती हूँ। वहीं चाय पीती हूँ, पलंग पर बैठ के वहीं नाश्ता करूंगी, वहीं काम करूंगी, घर के लहसुन अदरक छिलना जो भी है। लेकिन आपकी हर एक एक बात मैं बता सकती हूँ कि आपने कौन से वक्त कौन सी डंडी बताए थे, लकड़ी बताए थे, कौन से वक्त 6 दिन का टाइम बताया था, कौन से वक्त कौन सा शेर बताया था, किस वक्त क्या बताया था आपने। और इतने अच्छे नुस्खा जात हैं आपके कि हकीकत में मैं एक माँ हूँ, अगर मैं झूठ बोलूंगी तो बच्चों में आदतें आएंगी। माँ देखी जाती है बेटियों की, तो ऊपर ना खानदान जाएगा ना पैसा जाएगा। हाँ, बस इखलाक, आप जो इखलाक बांट रहे हैं लोगों को, आपकी वजह से मैंने दवाई लेना चालू करी। वरना इतना क्रेजी होकर मैं 2 साल से देख रही थी, तब भी मैंने जिस्तजू नहीं की, इतने दवाएं होने के बाद भी जिस्तजू नहीं की। लेकिन आपकी दवा में क्या तासीर हुई, और आपकी बातों ने जो दिल को छुआ, जो दिल में उतर गई, दिमाग के जरिए से एकदम से घंटी मार दी दिमाग में, और एकदम बता नहीं सकते कि मौजिजा हो गया, मौजिजा। इतनी दुआएं हैं, इतनी दुआ निकल रही दिल से, रूह से, कि मैं बोलूंगी हर औरत दे रही है दुआएं। मैं ही अकेली नहीं हूँ, पूरी औरतें दे रही है। पूरा जो सुनता है, जो नुस्खे जात यूज कर रहा है, वो सब आपको दुआएं दे रहे हैं। यूं ही आप हमेशा खिदमत करते रहे, और बहुत अच्छे नुस्खे जाते हैं, न ज्यादा महंगे है। कहाँ रहते हैं आप? बॉम्बे में कहाँ रहते? हाँ, मैं मुंबई नाला सुपारा, मैं आई थी आपके पास में। अच्छा, मुलाकात हो चुकी है? जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ, रे रोड में। आपने बताया था कि 5% का 50 पैसे का इनको डिस्काउंट दे दो। आप कुछ अपने असिस्टेंट से बता रहे थे, कंप्यूटर से, कि मेरी आज सालगिरह है, तो बोले मेरी बहू ने मुझे याद दिलाया। वो बात कर रहे थे आप असिस्टेंट से। वो कुछ लोग तो ये भी पूछते हैं कि हकीम साहब कैसे दिखते हैं। हकीम साहब का ड्रेस वही था, सफेद वाला। अक्सर बेशतर हम आपको वही ड्रेस में ही देखते हैं। और आपने खवातीन के लिए पाशा साहब को भी बोला था
کہ خواتین کو موقع دیں, پریشان نہ ہو ان سے. کسی کو بات کرنا جلد آتا ہے, کسی کو کوئی جلدی کرتا ہے میری طرح, کوئی ایک دم الفاظ کو جڑانا پڑتا ہے. تو آپ نے کہا تھا کہ اریٹیٹ نہ ہو پاچا راہل, پریشان نہ ہو, کرنے دے. آپ میں بہت محبت ہے, آپ بہت اچھے شوہر بھی ہوں گے, باپ بھی ہوں گے اور دادا بھی ہے. اور آپ کی بیوی کو بھی بہت سارا سلام, جھک کر سلام آپ کی بیوی کو بھی, اور آپ اس ماں کو بھی کروڑوں سلام جس نے آپ جیسے بیٹے کو ہماری خدمت کے لیے بھیجا. بہت میں پورے قائرین سے ورڈ سے یہی بولوں گی کہ میرے کو دیکھیے, میری آواز سنیے کہ جو مجبور و مظلوم عورت تھی, کتنی درد تھی پورے بدن میں, پیٹ کی ہڈی میں, ریڑھ کی ہڈی میں, کہ میں پریشان ہو گئی تھی کہ کہیں میں مر نہ جاؤں. میری 11 سال کی بیٹی ہے, میں میری بچی کو بولتی تھی کہ صبح کہیں میں مر تو نہیں جاتی. تو ممی کیسا بولتے آپ اتنا دیکھتے پروگرام, دوا بلاؤ نا ممی, ایک دن بلاؤ نا. بچوں نے بھی انکریج کیے, اور پھر پروگرام شروع ہوا تو میری چھوٹی والی بیٹی سارا بولتی آ گئے آپ کے حکیم سلمان خان. بہت بہت زیادہ میرے بچے بھی امپریس ہو جاتے, اور کوئی بےچارے میرے سے سمجھوتا کرتے کہ کوئی دوسرا سیریل نہیں دیکھتے وہ. اتنے ایک ختم ہو دوسرا ختم ہو تیسرا. آپ کی باتوں میں وہ جادو تھا جو میں رجوع ہو گئی دوا لینے کے لیے. نہیں تو قسم ہے اللہ تعالیٰ کی, کفارہ ادا کرنا پڑتا اللہ تعالیٰ کا. تو میرے پاس اتنی دوائیں ہیں, میں نے کسی کی دوا لے کے 1 تک 2 تک چھوڑ دی, لیکن آپ کی دوا میں 15 دن سے لے رہی ہوں. 20 دن لیٹ ہو گئی تھی صرف آپ کی دوا. حکیم صاحب اس طرح ہی آپ ہماری رہنمائی کرتے رہے, نسخے جات بتاتے رہے, نکالتے رہے, اور بھی ادویات آپ دریافت کرتے رہے, اور اللہ آپ کو اس سے بھی زیادہ صحت دے, تندرستی دے, اور زیادہ ہم لوگوں کی آپ خدمت کر سکے, اور آپ کا کاروبار پوری دنیا, پورے عالم میں یہ کاروبار پھیلے. عطیہ صاحبہ کو بھی کروڑوں دعائیں, بہت سلام کہ جس نے اتنی آپ کو فرصت دی, ٹائم دی. مجھے معلوم ہے انہوں نے کتنا سیکریفائی کیے ہوں گے کام میں, چھوٹے بچے ہیں وہ اسی وجہ سے. اور آپ اتنے شفیق ہے, اتنی باتیں آپ کی اچھی لگتی ہے. اور شعر شاعری میں آپ کے ایک درس ہوتا ہے, ایک شعر اور شاعری میں آپ عورتوں کی اتنی عزت کرتے ہیں. شعر شاعری کے ذریعے بھی ہم کو موٹیویشن ملتی. اور میں سارے ویورز سے بولوں گی کہ میرے کو دیکھیے, مجھ سے پوچھیے, میرا یہ آ رہا ہے اگر پروگرام میں دیکھ رہی ہو عورتیں, تو میں مؤدبانہ التماس کرتی ہوں, ہاتھ جوڑ کر ریکویسٹ کرتی ہوں کہ ایک بار آزمائیں. حکیم صاحب نے کہا تھا کہ 6 دن دیجیے مجھے. میں نے دیکھا ہوں یہ کہ حقیقت میں کہ اللہ کا یہ معجزہ ہو گیا میرے لیے. تو میں نے آپ کو تہجد میں دعائیں شروع کر دی, میں نے آپ کے لیے فجر میں, تہجد میں نے میرے بچوں کو بولی, میری بیٹیاں ہیں 2, میں نے بیٹے حکیم صاحب کے لیے بھی دعا کیا کرو. بہت شکریہ شبانہ, بہت شکریہ. ماشاءاللہ سب سے اہم بات تو یہ ہے کہ آپ قدردان ہیں, اور اس سے اہم بات یہ ہے کہ آپ سے میری ملاقات ہو چکی ہے, اور 50 پیسے کا ڈسکاؤنٹ کی بھی بات آپ نے بتائی. ضرور ایک زمانے میں پریکٹس میں تھا, اور رے روڈ پر میرا دواخانہ آج بھی ہے, لیکن دوسرے ڈاکٹر بیٹھتے ہیں, اور میں مصروف ہوتا چلا گیا. آج کل تو بس فیکٹری دیکھتا ہوں یا یہ ہیلتھ شو کرتا ہوں. لیکن سب سے بڑی مہربانی اللہ کی کہ آپ کو فائدہ دیا, یقین دلایا, اور میری عزت رہ گئی. ورنہ اگر اللہ فائدہ نہ دے تو یہ سب باتیں نہیں ہو پاتی. اور بڑا احسان. اور میں بھی یہ کوشش کرتا ہوں کہ جب تک میں 100 لوگوں کو دوا یا مشورہ دوں, اس میں 99 لوگ ٹھیک ہو جائیں, تو میں اس دوا کو کامیاب مان کر پھر اس کا انٹروڈیوس کراتا ہوں, اس کو متعارف کراتا ہوں. یہ بھی میرا کام ہے. اور بس لگا رہتا ہوں کہ کچھ ایسی ادویات جس سے لوگوں کو فائدہ ہو جائے. یہی میں نے آج تک کیا. بمبئی میں میری تقریباً 25 سال کی زندگی گزری. جوان گیا تھا, بوڑھا ہو کے لوٹا. اب دہلی میں رہتا ہوں. تو ماشاءاللہ آپ بڑی قدردان ہیں. اور بس میں یہی چاہتا ہوں کہ جو آپ سے التماس کی بھی اب ضرورت نہیں ہے, کیونکہ آپ تو خود ہی لوگوں تک یہ بات پہنچا رہی ہیں. دیکھیے, لوگ زندگی ختم ہو جاتی ہے اور ایک اچھا نسخہ نہیں مل پاتا. نسخہ میں بتاتا ہوں, استعمال آپ کریں. نسخہ کہیں سے بھی لیں, اصلی لیں. اور آپ کی تمام باتوں کا تو میں جواب بھی نہیں دے سکتا, نہ الفاظ ہیں. آپ کی قدردانی بہت زیادہ مجھے متاثر کرتی ہے. اللہ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے, اور ان طاق راتوں میں آپ میرے لیے دعا کرتی ہیں.
میں بھی انشاءاللہ آپ کے اس کے عوض میں بھی آپ کو اپنی دعا میں یاد رکھوں گا. بہت بہت شکریہ.